वन वेल आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अल्लाह को मनाने का सबसे आसान तरीका क्या है। एंड आप शॉक हो जाओगे ये सुन के कि बस यही करना है, यही कहना है और अल्लाह माफ़ कर देंगे। एंड हमारा पुराना जो कुछ भी हिसाब किताब होगा अल्लाह से ख़त्म कर देंगे। वो क्या है? वेल जब आप अल्लाह से सिर्फ ये 3 वर्ड कहते हो, या अल्लाह मेरी तौबा। तौबा का मतलब क्या होता है? तौबा का मतलब होता है वापस लौट आना, कि या अल्लाह मैं आपकी नाफरमानी में था, मैं उस रास्ते पे था जो काबिल कबूल नहीं था आपकी नज़र में, और अगर मैं इसी रास्ते पे रहता तो मैं बेशक आपको नाराज़ करता। अब मैंने तौबा की है और मैं अब हर वो चीज़ करना चाहता हूँ मेरे अल्लाह जो तुझे पसंद है, जिससे मैं तुझे राज़ी कर सकूँ और जिससे तू खुश हो जाए। और जाहिर सी बात है अल्लाह की फरमा बरदारी में जो मज़ा है, जो लज्जत है और जो सुकून है, ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रही हूँ, वो मुझे ऑनेस्टली किसी भी चीज़ में नहीं दिखा। मैं काफ़ी दुनिया घूमी हूँ, काफ़ी चीज़ें देखी है, एक बहुत अच्छी ज़िंदगी जो बाहर से जो हम कहते हैं ना जो दिखती है वो देखी है, जो बहुत लोग उस ज़िंदगी को पाने की कोशिश में आज जो गुमराह हुए हैं, जिसमें से मैं एक थी। और हम जो चीज़ देखते हैं हमें लगता है ये चाहिए, कैसे चाहिए डजंट मैटर। वो आजकल एक हमेशा हम ये फ्रेज़ यूज़ करते हैं ना, बाय हुक और बाय क्रुक। तो हमें तो ये हासिल करना है। तो इसमें क्या होता है अगर हमने झूठ बोल लिया तो कौन सी बड़ी बात हो गई, गुनाह कर लिया तो कौन सी बड़ी बात हो गई, मैं कल तौबा कर लूँगी, मैं परसों तौबा कर लूँगी। मैंने ऐसे बहुत लोगों को देखा है, सुना है, बड़े बड़े उलमाओं से सुना है, बड़ी बड़ी हदीसों से सुना है कि लोगों ने कहा मैं कल तौबा कर लूँगी या कर लूँगा, और वो कल कभी नहीं आया उनके लिए। आई रिमेंबर मीटिंग सो मैनी पीपल जिनसे मैं मिली हूँ एंड मैं नेक्स्ट मुलाकात उनसे नहीं कर पाई। मुझे कॉल आ गया कि अब वो नहीं रहे। इट्स गोना बी मैं ये बात बताती हूँ आपको, मैं जो यहाँ रहती हूँ ना, यहाँ पे हर रोज़ ऑलमोस्ट, कभी कभी तो हर रोज़, कभी कभी दिन में कुछ ज़्यादा बार, हमेशा आवाज़ आती है इन्ना लिल्लाहि की। एंड मैं इमीडिएटली विंडो खोलती हूँ और मैं सुनती हूँ अच्छा ये बिल्डिंग नंबर में किसी का इंतकाल हो गया, अच्छा इस वक्त जनाजे नमाज है, और कौन क्या था, माँ थी, बाप था, ये जो रिश्ता मेंशन होता है यहाँ पे। एंड समटाइम्स यू रियलाइज कि आई डोंट नो मेरी कितनी ज़िंदगी है, मुझे सही में नहीं पता। बट जब मैं बैठती हूँ कहती हूँ एक दिन ऐसे ही होगा जब इस मस्जिद में, किसी और मस्जिद में मेरे लिए ऐलान होगा ही। और अगर मेरी मम्मी इससे नहीं कहती, मम्मी कहेंगी थप्पड़ मारूंगी अगर ये बोला। बट हम सब जानते हैं कि मौत तो आनी है, और मौत से डरते रहना इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। क्योंकि जब इंसान अपनी कब्र की फ़िक्र नहीं करेगा, अपनी आखिरत की फ़िक्र नहीं करेगा, तो फिर तो हमारी ज़िंदगी कुत्ते बिल्ली जैसी हो गई ना, कि हमें कोई आखिरत का डर नहीं, हमें जन्नत का शौक़ नहीं है, हमें आखिरत का खौफ नहीं है, तो ये तो कोई ज़िंदगी ही नहीं हुई ना। तो मैं हमेशा सोचती हूँ कि एक दिन दिस अनाउंसमेंट इज़ गोना बी फॉर मी, एंड मैं नहीं जानती ये कब होगा। शायद ये वीडियो बना के रखते बराबर हो जाए, शायद कल परसों, आई डोंट नो। हम बेशक अल्लाह से चाहते हैं अल्लाह हमें लंबी ज़िंदगी दे, हमें अपने घर वालों के साथ रखे, हमें अपनी अगली आने वाली नस्ल दिखाए। और एक इंसान की जो नफ्स होती है वो जाहिर सी बात है उसके अंदर बहुत ख्वाहिशात होते हैं, वो हर चीज़ देखना चाहता है, हर खुशी को एक्सपीरियंस करना चाहता है, हर लग्जरी को एक्सपीरियंस करना चाहता है। लेकिन हम इतना जानते हैं कि हमें जाना है और कभी भी जा सकते हैं। इसमें उम्र का कोई लेना देना नहीं है, इसमें आपके हेल्थ का कोई लेना देना नहीं है, इसमें आप कौन से बुजुर्ग हो या ना हो, इससे कोई लेना देना नहीं। बस हमें जाना है, आप कोई भी लेवल में बिलोंग करो। एंड मैंने सोचा कि मैं अपने लिए क्या बना रही हूँ मैं।
اینڈ ریئلائز ہوا. ہمیں پڑھنا چاہیے. ہم ہمیشہ کیا کرتے جب ہم پڑھتے ہیں اینڈ ہم انفارچونیٹلی پتہ ہے اس چیز میں رہتے کہ اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے. بے شک اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, بٹ آپ ان کو اس طریقے سے ناراض ہر وقت نہیں کر سکتے. ہر وہ چیز کرنا جو قرآن اور جو حدیثوں میں ہم سنتے ہیں, سنتوں کے خلاف جانا, قرآن کے خلاف جانا, ہر وہ چیز کرنا جو منع کی گئی ہے, ہر وہ چیز, ہر حرام کو ہم حلال بنا دینا, جسٹ بیکاز کیونکہ ہمیں کو ایگزسٹ کرنا ہے سوسائٹی میں. ہم جو یہ چیز کرتے ہیں یہ ہم بغاوت کرتے ہیں. اور ہم بغاوت کس سے کر رہے ہیں؟ ہم بغاوت قرآن سے کر رہے ہیں, اللہ سے. ہم جب سنتوں کے خلاف جاتے ہیں, ہم کس سے بغاوت کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. کیا منہ دکھائیں گے ہم جب قبر میں جائیں گے؟ میں آپ کو بتاتی ہوں, ہمیں ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے نا کہ قبر میں جاؤ گے تو آپ کے یہ سوال ہوں گے, یہ سوال ہوگے, یہ 4 سوال آپ سے پوچھا جائے گا. اینڈ میں ہمیشہ کہتی تھی یہ سوال کا تو جواب مجھے معلوم ہے. مجھے پوچھا جائے گا کہ آپ کا ایمان کیا ہے, اسلام, آپ کے نبی کون ہے. اینڈ آئی واز لائک آئی نو دس آنسر. بٹ جب میں پڑھنے لگی, دین کو جاننے لگی, میں نے ریئلائز کیا اینڈ میں نے سیکھا کہ ایٹ پریزنٹ مجھے آنسر آتا ہے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. قبر میں جب مجھ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کا دین کیا ہے اور آپ کے رسول کون ہے, ہم وہ نام نہیں لے پائیں گے اگر ہم دین پہ نہ چلے, اگر ہم سنتوں پہ نہ چلے. کہتے جب آپ قبر میں جاؤ گے, اگر آپ سنتوں پہ نہیں چلتے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا منہ ایسے پھیر لیتے. اس سے بڑا لاس ہمارا کیا ہو سکتا ہے؟ تو ہم کوشش کریں. میرا بس چلے تو میں روز صرف توبہ پہ ویڈیو بناؤں. سچ کہوں تو کیونکہ میں نے جو حاصل کیا ہے نا, یہ جو توبہ سے بہت لمبا رستہ ہے, بٹ یہ جو میں نے ایک سٹیپ اٹھایا اپنے لیے, میں نے ریئلائز کیا کہ میں دنیا میں ہر وہ چیز جو مس کر رہی تھی وہ مجھے اس توبہ کے بعد مل گئی. چاہے وہ عزت ہو, چاہے وہ سچی محبت ہو, چاہے ایک اچھا شوہر ہو, ایک دل میں سکون, ایک دماغ میں سکون. ایٹ لیسٹ زندگی دیکھو اوپر نیچے ہونی ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت نیک بن جاؤ تو آپ پہ حالات نہیں آنے. حالات آئیں گے, مال سے آئیں گے, جان سے آئیں گے. اللہ آپ کا کوئی قریبی انسان آپ سے چھین لے گا, آپ کی عزت پہ بات آئے گی, آپ کے اوپر کیریکٹر اساسینیشن ہوگا, لوگ آپ کے لیے نام رکھیں گے, آپ کے لیے غلط باتیں کریں گے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ میں تو ہر چیز فالو کرتی تو میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے. نہیں, یہی تو ہمارا ٹیسٹ ہے, یہی تو ٹیسٹ ہے. ہر چیز پہ صبر رکھنا کہ نہیں جو بھی ہے فی الحال تھوڑے وقت کے لیے, لیکن آگے اللہ سے بہتر کرے گا, اور دنیا میں نہیں تو مجھے آخرت میں اس کا ثواب ملے گا. ہمارے لیے آخرت سب ہے, ہم آخرت کے لیے تو جی رہے. آدم علیہ السلام کو جب انہوں نے گناہ کیا تھا, جب ان سے گستاخی ہوئی تھی, جب حوا علیہ السلام سے ہوئی تھی, تو انہیں زمین پہ پھینکا گیا تھا جنت سے. اس کا کیا مطلب نکلتا ہے کہ انہیں جب زمین پہ پھینکا گیا تھا تو وہ ان کے لیے عذاب تھا, وہ ان کی پنشمنٹ تھی. اور قرآن ہمیں یہی ایک خلاصہ دیتا ہے اس چیز کو بتا کے کہ یہاں پہ ہمارا جو اس دنیا میں ہے نا ٹیسٹ ہے, سب کچھ ٹیسٹ ہے. اور یہاں پہ ہم جتنے کھڑے اترتے ہیں, جو ہمارا فار ایور ہے, جو کبھی ختم ہونے نہیں والی زندگی, کبھی ختم نہیں ہونے والی جوانی, کبھی ختم نہیں ہونے والا حسن, اور کبھی ختم نہیں ہونے والا ہر وہ چیز, فار ایور جسے ہم کہتے ہیں نا, فار ایور, لٹرلی وہ فار ایور ہے جس کے لیے ہمیں محنت کرنی ہے. اور ہمیں محنت کرنی ہے, ہم انسان ہیں, ہم سے خطا ہوگی. اللہ نے اسی لیے تو ہمیں انسان بنایا, ورنہ وہ ہمیں فرشتہ بناتے. آپ توبہ کریں.